अस्सलाम वालेकुम सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत होंगे। मरूफ मशहूर एंकर पर्सन रेहान तारिक को क्यों गिरफ्तार किया गया? एनसीसीआई की जानिब से उन्हें हिरासत में लिया गया और बहुत सारी चीजें अब सामने आ रही हैं कि 4 घंटे तक उन्हें इंतजार करवाया गया। फिर उन्हें ये बिना बताए कि आपका जुर्म क्या है उनको अपने साथ ले जाया गया, फिर उनको गायब कर दिया गया मंजर आम पर से, और फिर सामने किसी किस्म की उनकी कोई स्टेटमेंट नहीं आई। उनके मोबाइल फोन उनसे ले लिए गए और एनसीसीआई की जानिब से उनके साथ ये सब कुछ क्यों किया गया? आखिर वजह क्या थी कि एक शख्स जो लंदन से वापस आता है उसको ट्रैप करके पाकिस्तान बुलवाया जाता है और जैसे ही वो पाकिस्तान पहुंचता है उसे एयरपोर्ट पर इंतजार करवाया जाता है। उसे कहा जाता है कि रुक जाइए, आपका नाम जो है वो स्टॉप लिस्ट में है, रेड फ्लैग में है और एनसीसीआई की टीम आपको लेने, आपका इस्तकबाल करने आ रही है। फिर इसके बाद 4 घंटे का लंबा इंतजार, यानी कि एक शख्स को जलील किया जाता है एयरपोर्ट के ऊपर। 4 घंटे के बाद एनसीसीआई की टीम जो खुद वक्त पर नहीं पहुंचती है और एक शख्स को वहां बिठा कर रखती है, 4 घंटे की ताखीरी के बाद वो वहां पर पहुंचती है और फिर रेहान तारिक साहब को अपने साथ ले जाती है। आखिर रेहान तारिक के साथ ऐसा क्या हुआ, क्यों उनके साथ इस तरह की हरकत की गई? और इसके बाद सोशल मीडिया पर एक तूफान बरपा हो गया। जी हाँ, कैदी नंबर 804 जिसका नाम लेना इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बहुत ही बुरा समझा जाता है और बड़ा ही मुहाल हो गया है, और उसकी शामत तो आए ही आए जिसने कैदी नंबर 804 कह दिया। तो जनाब, मेरा जाती किसी पार्टी को मैं सपोर्ट नहीं करती, इसलिए मैं किसी भी पार्टी का नाम बिला तकल्लुफ, बिला झिझक और बिला किसी खौफ और डर के ले लेती हूँ। लेकिन जनाब, रेहान तारिक के ऊपर ये बातें हो रही है कि शायद कैदी नंबर 804 लंदन के अंदर उनका एक रैपर के साथ गाना वायरल हुआ जिस पर वो कैदी नंबर 804 के ऊपर गुनगुनाते हैं, कुछ खूबसूरत और कीमती अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। बहुत से लोगों ने गुमान करना शुरू किया, अंदाजे लगाना शुरू हुए कि डेफिनेटली यही वजह हो सकती है जो रेहान तारिक को एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया गया। डेफिनेटली रेहान तारिक ने कैदी नंबर 804 का जिक्र किया तो उसके बाद ही उनको पकड़ लिया गया। लेकिन जाहिर सी बात है, ये चीज खुलकर तो सामने नहीं आएगी और ना ही ये बात कही जाएगी एनसीसीआई की जानिब से कि हाँ भाई, कैदी नंबर 804 की वजह से तुम्हें उठाया गया है। लेकिन इस केस में अब बहुत सारी चीजें और बहुत कुछ शामिल करने की कोशिश की जा रही है। वो क्या चीजें हैं और वो कौन कौन सी शामिल हो सकती हैं, इसके साथ आपको बताऊंगी। 6 रोजा जिस्मानी रिमांड के ऊपर रेहान तारिक को एनसीसीआई के हवाले भी कर दिया गया है। इस खबर की मुकम्मल डिटेल और कुछ बड़े इंपॉर्टेंट किस्म के पहलू हैं जो कि मैंने नोट किए हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो आप लोगों ने करना क्या है जनाब, इसको सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। सबसे पहले अगर बात करें रेहान तारिक की, तो बड़ी मारूफ शख्सियत है, बड़ी अच्छी पर्सनालिटी है, अपने बेबाक अंदाज की वजह से सोशल मीडिया पर छाई रहते हैं। इनके नाम की बात करें रेहान तारिक, इनका मुकम्मल नाम। शोहरत की बात करें तो पाकिस्तानी पॉडकास्टर हैं, एंकर हैं और डिजिटल कंटेंट क्रिएटर भी हैं। इसके साथ ही इनके पेशे की बात करें, यूट्यूब और सोशल मीडिया पर सियासी, समाजी और मौजूदा हालात पर तबसरे और दीगर जो बातें हैं बेबाक अंदाज में वो करते नजर आते हैं। शनाख्त की बात करें, गुज़श्ता चंद बरसों से अपने ही बेबाक तज्जियों, मुतनाज़े मौज़ूआत पर गुफ्तगू की वजह से सोशल मीडिया पर नुमाया रहते हैं। सोशल मीडिया पर मौजूदगी इनके यूट्यूब और दीगर प्लेटफॉर्म्स पर लाखों के हिसाब से फॉलोअर्स हैं, लोग इनको बहुत पसंद करते हैं। और रेहान तारिक की जिस तरह मकबूलियत बढ़ती जा रही है, उन पर कुछ लोग जो नाकिदीन हैं, कुछ उनके तनकीद करने वाले लोग जो हैं वो उन पर तनकीद भी करते हैं कि इनका अंदाज पिछले कुछ अरसे से ज्यादा ही बेबाक होता जा रहा है। यानी कि जिसमें आपको याद होगा कि उन्होंने एक टिकटॉकर को बुलाया था जिसका नाम वर्दा था, उस पर भी बहुत सारे एतराजात उठे थे कि एक खातून को बुलाकर और बहुत ही बेबाक किस्म की गुफ्तगू करना, फिर खातून की तजलील करना और वहां बिठा कर उसके बारे में ये बातें करना कि क्या ये जस्टिफाइड है, उसकी वीडियोस उसको बार बार दिखाना, क्या ये रवैया एक खातून के साथ दुरुस्त है। ऐसी कई वीडियोस, उसके बाद कई ऐसे इंटरव्यूज और कई ऐसी चीजें सामने आई जिस पर लोगों ने एतराजात उठाए और लोगों को ये चीजें नामुनासिब गुजरी। लेकिन उसके बावजूद इनकी पॉडकास्ट का सिलसिला ना रुका और एक के बाद एक इस तरह की चीजें सामने आती रही। फिर इसके साथ ही आपको बताएंगे, रिहाइश की बात करें तो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक बताया जाता है कि ये कुछ अरसा बैरून मुल्क भी रहे और खसूसन बरतानिया में मुकीम रहे और उसके बाद ये पाकिस्तान में शिफ्ट हो गए और उन्होंने अपने बाहर के मुल्क से भी काफी प्रोग्राम्स थे जो वक्तन फवक्तन उन्होंने शेयर किए। अब इनकी गिरफ्तारी की बात करते हैं तो जनाब आपको बताएंगे कि रेहान तारिक को 7 जुलाई 2026 की शब को एयरपोर्ट से हिरासत में लिया गया। वो लंदन से वापस पाकिस्तान पहुंचे, बल्कि कहा जा रहा है कि मुबैना तौर पर उनको ट्रैप कर बुलवाया गया। इतलात के मुताबिक इन एयरपोर्ट पर पहले ही इमिग्रेशन हुकाम ने रोका और इन्हें कहा
کہ آپ جو ہیں وہ NCCIA کو مطلوب ہیں، اس لیے آپ ویٹ کیجیے۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو پوری کہانی سنائی کہ NCCIA ان کو اپنے ساتھ لے گئی۔ ریحان طاری کی گرفتاری ایک متنازع قسم کی پوڈ کاسٹ کے بارے سے بھی کہی جا رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے محرم کے اندر ایک پوڈ کاسٹ کی تھی جو کہ جواد نقوی صاحب کے ساتھ تھی، اور اس کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے صحابہ کی گستاخی، صحابہ کے بارے میں اور تمام جو چیزیں آپ کو پتہ ہے کہ شیعہ بھائی، ہم سب لوگ سنی، شیعہ، وہابی، ہم سب لوگ جو ہیں ہم ایک ہیں، ہمارے اندر یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، فرقہ واریت اور یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ کھلے عام ایک پلیٹ فارم پر بیٹھ کر اگر ہم لوگ اس طرح کی ڈسکشنز کریں گے، اس طرح کی نازیب الفاظ استعمال کریں گے تو ڈیفینیٹلی کسی نہ کسی کو وہ ہرٹ کریں گے۔ جیسا کہ انہوں نے صحابہ کی گستاخی کی، اور بہت سارے لوگ جو اہل سنت ہیں ان کو یقیناً، اور باقی جو لوگ ہیں میرے تو خیال ہے جتنے بھی مسلمان ہیں ان کو تو یہ ناگوار گزرے گا ہی گزرے گا، لیکن پھر کیا ضرورت تھی کہ آپ اپنے پروگرامز میں ایسے حساس ٹاپکس کے اوپر بات کریں جن کے اوپر بات کرنا قطعاً درست نہیں ہے۔ اس طرح سے تو واقعی پاکستان کے اندر انتشار پھیلے گا، سنی، شیعہ اور یہ جو فرقہ واریت ہے یہ تو پھیلے گی۔ ایک الزام ان پر یہ بھی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ ان کو NCCIA کی جانب سے اس لیے بھی گرفتار کیا گیا ہے کہ ان کے خلاف کافی زیادہ چیزیں، کافی زیادہ وہ آئی ہوئی تھی اپلیکیشنز کے، ان کو پکڑا جائے اور ان سے پوچھا جائے کہ آخر آپ کو کس نے یہ اختیار دیا کہ آپ ایسی بے باک اور ایسے لوگوں کو بلا کر اس قسم کی گفتگو کریں۔ کسی کے اندر کتنا زہر ہے اس کے اندر ہی رہنے دیجئے، اسے میڈیا پر لا کر دکھانے کی کیا ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ہی جناب مختلف رپورٹس کے مطابق NCCIA سائبر کرائم کے مختلف ادارے نے جو ہے اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ معاملہ ڈیجیٹل یا آن لائن جو مواد ہے اس سے متعلق ہو سکتا ہے، لیکن سرکاری طور پر ابھی تک انہوں نے اس چیز کی کوئی تصدیق نہیں دی۔ تاہم لوگ جو اس کے بارے میں گمان کر رہے ہیں اور جو لوگ اپنے طور پر چیزیں سوچ رہے ہیں اس میں ایک وجہ نظر آ رہی ہے قیدی نمبر 804، اس کی وجہ سے ان کو پکڑا گیا ہے، لیکن اس کو بنایا یہ جا رہا ہے کہ جواد نقوی صاحب کے ساتھ محرم کے اندر جو پوڈ کاسٹ ہوئی ہے اس میں حساس ٹاپکس پر بات کی گئی ہے، تو اس لیے ان کی گرفتاری ہوئی ہے۔ اب فیصلہ جناب آپ لوگوں نے کرنا ہے، اور اس وقت یہ بھی بتائیں آپ کو کہ ریحان طارق صاحب جو ہیں ان کو 6 روزہ جسمانی ریمانڈ پر NCCIA کی جانب بھیج دیا گیا ہے، اور NCCIA ان 6 دنوں کے اندر اب کون سے چیزیں لے کر آتی ہے اس کیس کے اندر، کون سے الزامات ان پر ثابت کرواتی ہے یا کرتی ہے، یا کون سی چیزیں مزید جو وہ چاہتے ہیں وہ اس میں سے نکالتے ہیں۔ خیر یہ تو پتہ چلے گا آپ کو 6 روز کے بعد، لیکن فی الحال آپ کو بتائیں گے کہ ریحان طارق سے پوچھا گیا ہے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ مقدمہ آپ پر قیدی نمبر 804 کی وجہ سے ہوا، جس پر انہوں نے کہا میں نہیں جانتا، ہو سکتا ہے لیکن مبینہ طور پر مجھے ابھی نہیں معلوم کہ مجھے کیوں پکڑا گیا ہے۔ کل ملا کر ایک شخص وہ یہی مسلسل بولتا جا رہا ہے کہ بھئی مجھے یہ بتاؤ تو صحیح کہ مجھے پکڑا کیوں کیا ہے، کہ میں نے کیا ہے، تو وہ ان کو ایک ہی تسلی دیے جا رہے ہیں کہ آپ کو پتہ چل جائے گا، آپ کو پتہ چلنے والا ہے یا آپ کو پتہ چل جائے گا۔ خیر بہت ہی غلط طریقہ ہے، بہت ہی غلط طریقہ کار ہے، بہت ہی نامناسب قسم کی یہ حرکات ہیں کہ کسی کو بھی اٹھا لو، کسی کو بھی پکڑ لو، بنا کسی نوٹس کے کسی کو بھی اپنے ساتھ لے جاؤ، منظر عام سے غائب کرو، اس سے اپنی مرضی کے بیانات دلواؤ یا اپنی مرضی، مطلب اتنا زیادہ بھی بھئی کیا، آخر رولز، قانون یہ بھی کوئی چیز ہے، لیکن اب اسی کی دھجیاں اڑتی نظر آ رہی ہیں۔ خیر کیا کہنا چاہیں گے آپ اس پورے واقعے کے حوالے سے؟ کیا اس معاملے میں آپ ریحان طارق کو سپورٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ اگر ہاں تو بھی آئیے کمنٹ سیکشن میں، اگر نہیں تو بھی کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا۔ اس کے ساتھ ہی جناب مجھے دیجیے گا اجازت، پھر ملیں گے نئی اور گرما گرم خبروں کے ساتھ۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔